माजिद निज़ामी साहब से जो नुक्ता मैंने छोड़ा था, वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान ने सर तमाम सियासी जमातों को मिसाके इस्तेहकाम पाकिस्तान का हिस्सा बनने की दावत दी है। वो ये कहते हैं जी कि वक्त आ चुका है कि हम सियासी इख्तलाफ, ज़्यादती मफाद और खोखले नारों से आगे बढ़कर पाकिस्तान के लिए इज्तिमाई सोच अपनाएं। सर तकरीर की हद तक तो बहुत अच्छा जुमला है, सोच भी मैं पूरे नंबर दे दूंगी, सोच भी बड़ी अच्छी है। मुझे ये बताएं कि खाली बस तकरीर, नारे, इसी हद तक ये बात है, क्योंकि हुकूमत के किसी अमल से आपको ऐसा लगता है कि ये हुकूमत जो है उस वक्त किसी किस्म के मिसाके इस्तेहकाम पाकिस्तान को करने की पोजीशन या कैपेसिटी भी रखती है? जी बिल्कुल, जिस तरह आपने कहा कि इस हवाले से जो इसमें अल्फाज हैं या जो अज़्म का इजहार है वो तो बिल्कुल बजा है, लेकिन क्या अमली तौर पर ऐसा मुमकिन हो पाएगा या नहीं हो पाएगा, उसमें दो तीन बड़े बुनियादी मसाइल हैं। एक तो ये कि पोलराइजेशन के इस माहौल के अंदर जब फरीकैन को दिल बड़ा करने की बात की जाती है तो फिर उस पर कोई आमादा नहीं होता। इसके साथ साथ हम ये भी देख चुके हैं कि बदकिस्मती से पाकिस्तान में ये रुझान बहुत बढ़ चुका है कि जब तक आप ताकत के जरिए या किसी जोर के जरिए अपनी बात मनवाने की पोजीशन में नहीं आते, उस वक्त तक आपके मुतालबात को संजीदगी से नहीं लिया जाता। तो इन दो पॉइंट्स को सामने रखते हुए मुझे ऐसे नहीं लगता कि कोई अमली तौर पर इस हवाले से कोई पेशरफ्त हो सकेगी। उसकी वजह यह है कि इस मामले में दोनों अतराफ को दिल बड़ा करना होगा, अपने इख्तलाफात को पसे पुश डालना होगा, जो कि फिलहाल इस माहौल में नजर नहीं आता। दोनों की जानिब से एक्चुअली जी बिल्कुल, दोनों की जानिब से ये वाला जो मामला या सोच है वो नजर नहीं आती। हमाद हसन साहब, सर आप क्या कहेंगे? आपको लगता है कि मिसाके इस्तेहकाम पाकिस्तान, पहले मिसाके मईशत की भी दावत देते रहे शहबाज शरीफ साहब, लेकिन कोई माहौल भी है इस तरह के मामला को आगे लेके जाने का? क्योंकि उसी तकरीर में वो आगे जाके ये कहते हैं कि हम किसी नए फितने को जगह नहीं देंगे, पाकिस्तान में सबको एहतजाज का हक है लेकिन गाली देने का नहीं है, जलाओ गिराओ का नहीं है। तो ये तो सर नॉन स्टार्टर हो गया ना शुरू से ही, कि आप पहले कुछ कह रहे हैं उसके बाद फिर आगे आप इस तरह की गुफ्तगू कर रहे हैं। लेकिन मुझे इस पे हैरत है कि प्राइम मिनिस्टर साहब जो बात कर रहे हैं, तो क्या देखिए अमूमी तौर पर इंसानी मिजाज है कि जब कोई मामला आगे बढ़ाना हो तो पहले उसके लिए एक एटमॉस्फेयर को क्रिएट किया जाता है, एक माहौल बनाया जाता है। क्या वो माहौल बन चुका है? क्या सियासी पोलराइजेशन रुक चुकी है? क्या दहशतगर्दी में कमी आई है? तो सियासी क़यादतें जो है वो एक दूसरे के साथ बैठने को तैयार नहीं है की होगी, वो खाली तौर पर उसका निफाज या उसे अमलियत की तरफ बढ़ना बहुत होंगे। लेकिन ये जो भी आपने बात की ना कि क्या शहबाज शरीफ साहब ये सारा कुछ कर सकते हैं, माजिद निज़ामी साहब, ये शहबाज शरीफ साहब या हुकूमत की अगर हम बात करें तो वो तो सर कहीं ना कहीं बार बार इस तरह की चीजों का इंदिया देते हुए नजर नहीं आते। स्पीकर ने भी कहा है कि आप मुज़ाकरात करें, हुकूमत से अपने मुतालबात मनवाएं, प्राइम मिनिस्टर तीसरी चौथी मरतबा कर चुका है। तो लग कहीं ऐसा नहीं रहा कि ये तो दूसरी साइड है जो रिस्पॉन्ड नहीं करती? क्योंकि एक स्कूल ऑफ थॉट ये भी कहता है कि इमरान खान साहब फ्लेक्सिबिलिटी शो नहीं करते। जी बिल्कुल, ये सवाल जरूर किया जाता है, लेकिन इसमें देखना ये होगा कि गवर्नमेंट ने अपने मामलात में या अपने ऑफर्स के अंदर संजीदगी पैदा करने के लिए ऐसे कौन से इक़दाम किए हैं कि जिसकी बुनियाद पे हुकूमत ये दावा कर सके कि जी हम ये 1 2 3 कदम उठा चुके हैं, इसके बाद हमें तहरीक इंसाफ की जानिब से जवाब नहीं मिल रहा। तो ऐसा मुझे नजर नहीं आता। अमली तौर पर हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से ऐसे कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स जिनकी तवक्को तहरीक इंसाफ से की जाती है, तो ना तो वो तहरीक इंसाफ कर रही है, ना हुकूमत पाकिस्तान की जानिब से हो रहे हैं। एक तरफ डिस्क्वालिफिकेशंस हो रही हैं, 9 मई के केसेस में उसके फैसले आ रहे हैं। इसके अलावा पंजाब के अंदर स्पेशली तहरीक इंसाफ को जलसे जुलूस की बिल्कुल इजाजत नहीं है। तो इस माहौल में अगर प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान की जानिब से कोई ऐसा बयान आता भी है तो वो ग्राउंड रियलिटीज के साथ कनेक्ट नहीं कर पाता। अगर हुकूमत ये समझती है कि वो इन मामलात में संजीदा है तो उन्हें अपनी तरफ से एक तो ऐसे कदम उठाने चाहिए कि जिनकी बुनियाद पे वो ये दावा कर सकें कि वाकई हम प्रैक्टिकली इन चीजों को हल करना चाहते हैं, वरना उसके बगैर ये खाली दावे ही होंगे। हमाद हसन साहब, सर कौन से ऐसे कॉन्फिडेंस बिल्डिंग मेजर्स कर सकती है हुकूमत कि जिससे ऑपोजिशन को भी ये मैसेज जाए कि हुकूमत जेन्युइनली बात करना चाहती है? अगर तो जेन्युइनली बात करना चाहती है, अगर खाली मीडिया ऑप्टिक्स है फिर तो ठीक है, फिर तो अच्छी गुफ्तगू हो रही है। बिल्कुल कर सकती है हुकूमत, पॉलिटिकल डायलॉग को आगे बढ़ाए। इमरान खान एक मकबूल वज़ीर आज़म, एक मकबूल सियासी लीडर है, इसमें कोई शक नहीं है। लेकिन जब आप उसको मुकम्मल तौर पर अलहदा करेंगे
تو پھر آپ کیسے بات کریں گے؟ پھر کیسے آپ کنسنسس ڈیولپ کریں گے؟ پھر کیسے آپ مکالمے کو آگے بڑھائیں گے؟ ان کے ساتھ بات ہونی چاہیے. دیکھیں قومی اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر عمر ایوب، سینٹ میں اپوزیشن لیڈر شبلی فراز، پنجاب اسمبلی میں اپوزیشن لیڈر احمد خان بچڑ، یہ سب کے سب جب نااہل ہوتے جائیں گے، سزائیں سنائی جائیں گی، ڈسکوالیفائی ہوتے جائیں گے، تو پھر آپ مکالمہ کیسے کریں گے؟ یہ تو آپ بڑی بڑی باتیں کہہ رہے ہیں حماد صاحب، آپ کو نہیں لگتا خالی ملاقات کا معاملہ ہی حل کر دیں، ان کی ملاقاتیں ہونے دیں، تب بھی بہت فرق پڑ جائے گا؟ بالکل فرق پڑ جائے گا. دیکھیں آپ اپوزیشن جماعتوں کو نظر انداز تو نہیں کر سکتے. اگر جمہوری حکومت ہے بھی تو پھر آپ اپوزیشن کے ساتھ جو رویہ رکھا جا رہا ہے، جو ان کے ساتھ جو مطلب تو یہ ہے کہ آپ نے عوام کے ایک بڑے حصے کو الگ کر لیا. جمہوریت تو نام ہی عوامی حاکمیت کا ہے. جب آپ اس کو اتنا الگ کریں گے، صوبے میں ان کی حکومت ہے، ایک پاپولیرٹی بھی ان کی موجود ہے، جب ان کو الگ کریں گے، جب آپ انٹیلیجنشیا سے بات نہیں کریں گے، اپنے مخصوص لوگوں کے ساتھ کو سامنے لائیں گے، صرف ان کی بات سنیں گے، مخالفانہ رائے کو نہیں سنیں گے، پارلیمنٹ کمزور ہوگی، آئین و قانون کی بالادستی نہیں ہوگی، عدالتی نظام کمزور ہوگا، تو پھر ڈائیلاگ اور مکالمہ آگے کیسے بڑھے گا؟ یہی بات کر رہا ہوں یشفین، کہ اس کے لیے پہلے ایک ماحول تو آپ ترتیب دیں، اس ماحول میں بہتری لے آئیں جس میں مکالمہ کیا جاتا ہے، جس میں ایک دوسرے کی بات سنی جاتی ہے. پہلے وہ ماحول تو ترتیب دے. کیا وہ ماحول اس وقت موجود ہے؟ اگر وہ ماحول موجود ہے تو پھر بے شک نہیں، انفارچونیٹلی سر وہ ماحول موجود نہیں ہے، اور سر جشن آزادی یا اس طرح کے دن جو ہوتے ہیں نا، وہ میرا خیال ہے کہ آپ کے ساتھ حکومت میں بھی شامل ہے، لیکن ان کا رویہ اتنا جارحانہ ہے آپ کے بارے میں. مولانا فضل الرحمان الگ سے ناراض ہے. احمد ولی کی پارلیمانی قوت تو نہ ہونے کے برابر ہے، لیکن بہرحال ایک بہت پرانی جماعت ہے اور ایک طاقت ان کی موجود ہے، وہ الگ سے ناراض ہے. تو پھر مکالمہ کس سے کیا جائے گا؟ بالکل ٹھیک ہے جی حماد حسن صاحب، بالکل آپ صحیح کہہ رہے ہیں، ماحول نہیں ہے، حکومت کی طرف سے کوئی اس طرح کا عمل بھی جو ہے وہ نہیں کیا جا رہا. لیکن کیونکہ آج ہم یوم آزادی منا رہے ہیں اور اس طرح کے دن جو ہوتے ہیں، میرا خیال ہے کہ تھوڑی سی سیلف ریفلیکشن کے دن بھی ہوتے ہیں. تو اس امید کے ساتھ سر اس سیگمنٹ کو وائنڈ اپ کرتے ہیں کہ حکومت بھی جو ہے وہ تھوڑا سا سیلف ریفلیکشن کرے گی، اپوزیشن بھی کرے گی، اور یہ جو ایک ڈیڈ لاک ہے، ایک خواہش تو ہم کر ہی سکتے ہیں کہ آج کا دن ہم یہ سوچ لیں کہ شاید یہ ڈیڈ لاک ختم ہو جائے گا، اور اس ملک کی بہتری کے لیے جو ہے ہم دیکھیں گے کہ کام ہو رہا ہے. آپ کا بہت شکریہ حماد حسن صاحب، آپ نے پروگرام میں وقت دیا. ماجد نظامی صاحب سے تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. آلسو ایک بریک کا وقت ہو رہا ہے، ویورز بریک سے واپس آئیں گے. تو جو ابھی پہلے سیگمنٹ میں بھی ہم نے بات کی ہے کہ دہشت گردی اور جو ایک لا اینڈ آرڈر کی سچویشن ملک میں ہے، اس کے خاتمے کے لیے جو ایک عزم سامنے آ رہا ہے حکومت کی طرف سے بھی اور اداروں کی طرف سے بھی، وہ کیا پلان آف ایکشن ہے اور اس کو کس طریقے سے لے کے آگے چلنا، اس پہ بات کریں گے.